डॉक्टर आफिया की बेटी भी अब मिल गई। आपने अभी थोड़ी देर पहले फुटेज देखी कि अहमद जब आए थे तो उस वक्त की फुटेज थी। अभी अहमद हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करें। सीधे सेनेटर तलहा के पास चलेंगे, चेयरमैन है स्टैंडिंग कमेटी के। उससे पहले आवाज की टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से उनसे बात नहीं कर सके थे। सॉरी फॉर दैट सेनेटर तलहा। आपसे सवाल दोबारा मैं दोहराऊंगी कि आपकी कमेटी में बड़े बड़े लोगों के नाम शामिल हैं, फिर सिर्फ आपकी अकेली आवाज क्यों आती है? बाकी लोग आपके साथ अमेरिका की सैर करने गए थे क्या? देखिए, मैं इसमें कमेंट नहीं कर सकता। मुशाहिद साहब ने माशाल्लाह इसमें काफ़ी कोशिश की है। एसएम जफर साहब भी काफ़ी इसमें एक्टिव रोल अदा करते रहे हैं। हर एक ने अपना किरदार अदा किया है। मेरा जहन किसी और लेवल का है, मैं किसी और अंदाज में डील करता हूँ, तो मैं इसको डिबेट नहीं करूँगा। मैं डिबेट सिर्फ मेरा एक निकाती एजेंडा है, और वो एक निकाती एजेंडा ये है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की बिला मशरूत बाइज्जत रहाई और वो वापस पाकिस्तान पहुंचे, अपनी नॉर्मल लाइफ गुजारे। वो एक मासूम खातून है, बेगुनाह खातून है। उस बच्ची के साथ जो जुल्म हो रहे हैं, मैं ये समझता हूँ कि ये जुल्म जो है नहीं होने चाहिए। इसका अब इख्तिताम हो जाना चाहिए। और उस सिलसिले में मैं ये कहना चाहता हूँ, मेरी बात जरूर सुन लीजिए, कि हुकूमत ने बिल्कुल उसके अंदर जो है वो जो उनका सीरियस एटीट्यूड होता है, वो एटीट्यूड उनका नहीं था। उनको वो एटीट्यूड, उस वक्त वो सोए हुए थे 8 साल तक, 6 साल तक वो उसका कोई पूछने वाला नहीं था। मैं समझता हूं कि हम इस मसले को बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे, इस मसले से बिल्कुल बैकआउट नहीं होंगे। मुझे हर हालत में इस इशू के, ये इशू नहीं है, ये हमारी इज्जत का सवाल है। आज अगर इस बच्ची को हम वापस लाने में नाकाम होते हैं, मैं समझता हूं कल ये आपके घर में आएंगे, हमारे घरों में आएंगे, हमारी बच्चियों को उठाएंगे, हमारे बच्चों को उठाएंगे। हमें उसको रोकना होगा। हमने अमेरिका के लिए क्या क्या कुर्बानियां नहीं दी। हमने अमेरिका के लिए जो इस वक्त जो उनको इस वक्त लॉजिस्टिक सपोर्ट है, जो उसके सैकड़ों हजारों कंटेनर हमारी सरजमीन से गुजर रहे हैं, जिस तरीके से हमने हमारे मुल्क के अंदर लाशों के अंबार गिरे हैं, जिस तरीके से हमारे मुल्क में बेरोजगारी हुई है, जिस तरीके से आज हम ये फेस कर रहे हैं बिजली के क्राइसिस, हमारे जो लोग हैं मुआशी तौर पे जो इस वक्त तकलीफ के अंदर है, कौन है उसका जिम्मेदार? जो ऑपरेशन हो रहे हैं वो कौन है जिम्मेदार? जो लोग जो मर रहे हैं वो कौन है जिम्मेदार? अमेरिका उसका जिम्मेदार है कि हुकूमत का सीरियस एटीट्यूड नहीं है। देने वाले भी अपने लोग, वापस भी अपने ही लोग, उन्हीं के ऊपर बात आ जाती है ना। अमेरिका क्यों हमारे मसले में इंटरेस्ट लेगा जब हम खुद उस मसले को नहीं समझेंगे? इस केस के अंदर ये कहते हैं कि हमने $2 मिलियन दिए हैं। कौन से 2 मिलियन? वो $2 मिलियन किसको दिए हैं उसका भी हिसाब दें। वहां पे वो जो हुसैन हकैनी बैठा है, क्या उसने इस केस को सही तरीके से डील किया है? ये केस वो है जिसके अंदर अदालत में साबित हुआ है कि वो बेगुनाह है, उसके बावजूद उसको उन्होंने सजावार ठहराया है। कैसे वो सजावार ठहरा सकते हैं? पूरी दुनिया उसको देख रही है। लीगल लेवल के ऊपर देखा जा सकता है, उसके लीगल पॉइंट्स के ऊपर देखा जा सकता है कि वो बेगुनाह साबित हुई है। उसके बावजूद उन्होंने उसको सजावार करार दे दिया। किस लिए? इसलिए कि अपने फौज का वो मोरल बुलंद करना चाहते हैं। वो सिर्फ अपने फौज का मोरल बुलंद करने के लिए हमारी औरतों को, हमारी बच्चियों को उठा के वहां पर सजाएं देंगे। वो उसको चाहते हैं कि वहां पे इस तरीके के साथ रखें। देखिए, मैं उससे मिला हूं, मुझे मालूम है कि उन्होंने जो बातें मुझे बताई, जिस तरीके के साथ उसके साथ न्यूयॉर्क जेल के अंदर जुल्म हुए, जिस तरीके के साथ उसको अफगानिस्तान से शिफ्ट किया गया, खून में लथपथ उसको उठा के लेके गए हैं। मैं समझता हूं, मुजम्मत करता हूं कि उसको वहां से जो शिफ्ट किया गया था अमेरिकन ने, वो भी इलीगल शिफ्ट किया है। ये इंटरनेशनल लॉज की खिलाफ वर्जी है। जो वो ये कहते भी हैं कि अगर वो ये कहते हैं कि ये जुर्म हुआ है अफगानिस्तान के अंदर, अगर अफगानिस्तान के अंदर जुर्म हुआ है तो आप ट्रायल कैसे कर रहे हैं उसका न्यूयॉर्क के अंदर? मैं ये समझता हूं कि इस मसले को कि क्योंकि हम बच्चों की बात कर रहे हैं, ये कौन सा लायामल है कि बच्ची मिल गई, हम बिलाशुबा खुशी मनाए? कौन सवाल पूछेगा कि ये बच्ची कहाँ पे थी? वो भी हम सबकी बच्ची है। जिस तरीके से आपने कहा कल किसी और की बच्ची के साथ भी ऐसे हो सकता है कि किस जुर्म में, भले मान लें, मुझे पता है पाकिस्तानी कौम नहीं मानेगी, भले मान लें कि फॉरेन मीडिया ठीक है, खुदा खास्ता डॉक्टर आफिया का जुर्म फर्ज कर लेते हैं सच्चा, इन बच्चों का क्या जुर्म है? इनको किस जुर्म की पादाश में उठा के ले गया और वो तीसरा बच्चा किधर है? ये कौन सवाल करेगा? इंटीरियर मिनिस्ट्री का मजबूर बैठी है यहाँ पे, जो इंटीरियर मिनिस्ट्री के फेवर में बोलेंगे, लेकिन क्या इंटीरियर मिनिस्ट्री का काम नहीं था? सबसे पहला सवाल पूछते हैं, आपने किस जुर्म में हमारे बच्चों को रखा है? मैं बिल्कुल इस तरफ आता हूं। देखें, अभी तक एक बच्चा भी उनकी कस्टडी में है और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी भी उनकी कस्टडी में है। इस वक्त अगर हम उसके ऊपर ज्यादा नहीं बोल रहे
تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اس چیز کو چھوڑ دیں گے. ہم آپ دوسرے لفظوں میں سمجھیں ہم بلیک میل ہو رہے ہیں, اور بلیک میل اس لیے ہو رہے ہیں کہ ایک بچہ ان کے قبضے میں ہے, ہم بولنے کے قابل نہیں ہے. ہم کہتے ہیں وہ بچہ ہمارے حوالے کریں, اور جن لوگوں نے یہ ان سارے کاموں میں اپنا کردار ادا کیا ہے ان کو انشاءاللہ تعالیٰ نہیں چھوڑیں گے. یہ بات کی بات ہے. سب سے پہلے میرے سامنے جو پرائرٹی ہے وہ ریکوری ہے, کہ یہ بچہ جو 6 ماہ کا, اس 6 ماہ کے بچے کی کیا قصور تھا؟ یہ بچہ جو آپ کے سامنے بیٹھا ہے, یہ 6 سال اس کی عمر تھی, آج یہ 12 سال کا ہے. اس کا کیا قصور تھا جس طریقے سے اس کو اٹھایا؟ یہ وائلیشن نہیں ہے ہیومن رائٹس کی؟ یہ کون سا جسٹس ہے؟ اس بچی کا کیا قصور ہے؟ کروں گی ایک بات, رابرٹ فسک ہمارے سب کے بڑے دیرینہ, بڑے پیارے رائٹر ہیں, مگر بڑی حیرت ہوئی مجھے ان کے اس آرٹیکل پہ, آپ نے پڑھا ہوگا فوزیہ, کہ اس میں لکھا گیا ہے کہ احمد جو ہے وہ شاید ڈاکٹر فوزیہ ہی نہیں ہے. ساتھ ہی ساتھ ایک بڑی I really respect رابرٹ فسک, اس لیے مجھے زیادہ حیرت ہے اس آرٹیکل کے اوپر. اس میں لکھا گیا ہے کہ جب احمد دیا گیا تھا فیملی کو تو he was an intelligent boy, اور اب وہ بچہ انٹیلیجنٹ نہیں ہے. یہ بچہ ہمارے سامنے بیٹھا ہوا ہے, اس سے ہم نے باتیں کی. I wish کہ رابرٹ فسک you had made an effort to talk to him as well. کیا رابرٹ فسک نے آپ لوگوں کو کانٹیکٹ کیا تھا کہ ان سے بات کرنے کی کوشش کی تھی؟ میں بھی بہت رابرٹ فسک کی ریسپیکٹ کرتی تھی, ان کے آرٹیکلس کو, لیکن اب مجھے پتہ چلا کہ اٹ سیمس لائک ویسٹرن میڈیا کا اپنا ہی ایجنڈا ہے, اینڈ اینی ون فار ورکنگ ود دیم وہ اپنی کریڈیبلٹی ایسے آرام سے کھو دیتے ہیں. تو رابرٹ فسک نے بات کی احمد سے؟ He never even tried to contact me even. He didn't even like give me a phone call, اور میرا فون نمبر تو اتنا عام ہے کہ it's on our website. He never contacted you. No. ہم رابرٹ Didn't even فسک try. سے ضرور کبھی آنے والے پروگرام میں we will definitely going to talk to you. ہم نے آج بلکہ ہمیں بات کرنی چاہیے تھی, لیکن پھر کسی دن ہم ضرور بات کریں گے. تو بعض سینیٹر آپ کے پاس چلتی ہوں, ہم نے مینشن کیا کہ آپ کی ملاقات ہوئی تھی ڈاکٹر عافیہ سے. ہماری اطلاعات کے مطابق ڈاکٹر عافیہ نے اسپیشل ریکویسٹ کی تھی کہ وہ اپنے بچوں سے ملنا چاہتی ہیں. کیا ایسا ہوا تھا؟ جی, میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ ہماری ان سے 2.25 گھنٹے کی ملاقات ہوئی تھی, اور اس میں واقعی وہ بچوں کے حوالے سے کافی پریشان تھیں, اور نو ڈاؤٹ اس حوالے سے ایک ایسی خاتون جس نے 5-6 سال سے اپنے بچوں کو بھی نہ دیکھا ہو, معصوم بچے جو, اور وہ جہاں تک تعلق جو آپ نے سوال کیا اس میں مجھے یہ بھی یاد پڑتا ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بچوں کے حوالے سے ان کو بلیک میل بھی کیا گیا. لیکن بہرحال اینی وے ہم اس مسئلے کو ختم کرنے کی کوشش کریں. حکومت کو بھی بلیک میل کریں, ہم بھی بلیک میل کریں. کون سے لوگ ہیں جو بچے اٹھا کے بلیک میل کرتے ہیں, اور ہم سب جانتے ہیں ایسے لوگوں کو کیا کہا جاتا ہے. لیکن ایسی کون سی مجبوری ہے کہ بلیک میل ہو رہے ہیں ہم لوگ؟ مانا کہ بچے والے جو امریکن لا ہے اس میں تو بچوں کے خلاف بہت زیادہ, ویسے ہی ان کے بہت زیادہ رائٹس ہوتے ہیں. یہ سوال کیوں نہیں اٹھایا گیا جب ڈاکٹر عافیہ کو بچوں سے ملنے کی اجازت کیوں نہیں ہے؟ کون سے لا کے تحت اجازت نہیں ہے؟ یہ وہ اٹھائے گا جس کے اندر بولنے کی جرت ہو, وہ جو ان کے سامنے بات کر سکیں. میں سمجھتا یہ ہوں کہ اس وقت ہم یہ ساری چیزیں بھولنے کے لیے تیار ہیں. آن ریکارڈ میں کہہ رہا ہوں, اگر ان کی فیملی اس بات پہ ایگری ہے کہ ٹھیک ہے جو کچھ ہو گیا ہم اس کو بھولتے ہیں اور اس مسئلے کو ہم ختم کرتے ہیں, صرف ہمارا جو ایک بچہ رہ گیا وہ واپس آ جائے, ڈاکٹر عافیہ صدیقی واپس آ جائے, تو فار دا سیک آف دیئر ورڈز ہم اس مسئلے کو بھی بھولنے کے لیے تیار ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے گڈ گیسچر ان کو چاہیے کہ جو ایک چھوٹا بچہ 7-7.5 اس کی 7 سال عمر ہے, وہ بچہ امیجیٹ ان کے حوالے کریں اور ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو بلا مشروط فوری طور پہ رہا کریں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے کہ وہ اس کو نہ رہا کر سکیں. کرنے کو تیار ہیں, اور بلا شبہ I'm sure کہ بہت سارے پاکستان کے لوگ آپ کی اس بات سے ایگری کریں گے. ہوگا کہ آگے سب کے لیے ہم دعائیں مانگ سکتے ہیں. ایک وقت ہوا ایک وقفے کا. ڈاکٹر عافیہ کے نام کا مطلب بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے. عافیہ یعنی عافیت, سیکیورٹی, اور یہ بڑا آئرونیکل نام اس لحاظ سے بن جاتا ہے کہ جب امریکہ اپنی سیکیورٹی کے لیے, اپنی حفاظت کے لیے پوری دنیا سے جنگ لڑا ہے, تو ہماری حفاظت, ہماری بچیوں کی حفاظت, ہمارے بچوں کی حفاظت کون کرے گا؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. آپ ضرور سوچے گا. آج آپ کی کال بھی ہم لیں گے اس پروگرام میں, 1 یا 2 کال جس میں کوئی ایسی بات کہہ دیں جو آپ کہنا چاہتے ہیں. دیکھتے رہیے اسلام آباد سے.